Once again, welcome back. Good morning, पाकिस्तान. हमने जैसे आपको बताया आज जादू के हवाले से हम प्रोग्राम कर रहे हैं. काला जादू, सिफली इल्म, जिन, भूत, परीत. अब इस पर बातचीत करेंगे. इससे पहले कि मैं अपने एक्सपर्ट्स मियां नईम और प्रोफेसर मुईद से बात करूं और फिर हम सिलसिला शुरू करें बहस का या इवन इनके जो ओपिनियन है उन्हें जानने का, मैं आपको एक स्कॉलर का ओपिनियन दिखाती हूँ और उसके बाद हम देखते हैं कि वो क्या कहते हैं पहले कि जादू क्या है, उसके बाद हम अपने एक्सपर्ट्स के साथ आएंगे. जादू यकीनन बरहक है और कुरान पाक में आयात रब्बानी से साबित है कि जादू है, एग्जिस्ट करता है. हारूत और मारूत का वाक़या कुरान पाक में मौजूद है कि लेकिन ये बात जहन में रखनी चाहिए कि होता अल्लाह ही की मर्ज़ी से है. यानी ये मुमकिन नहीं है कि कोई इंसान ये चाहे या कोई बशर ये चाहे कि किसी की ज़िंदगी में कोई तनाव या दबाव पैदा करके उसको तबाह बर्बाद कर देगा. इसीलिए हारूत और मारूत का वाक़या बयान किया गया कि उन्होंने मियाँ बीवी में जुदाई डालने के जादू के तरीक़े बताए और वो उनको भेजा गया, ज़मीन पर उतारा गया और ये पूरा वाक़या कुरान पाक में मौजूद है. बिल्कुल इसी तरह से जो बलैयात हैं, जो आफात हैं, जो बुरे असरात हैं, अब सबसे बड़ी बात है नज़र. नज़र भी तो एक जादू की किस्म है और हदीस पाक में तो यहाँ तक आता है कि नज़र पत्थर तक को काट देती है, लिहाजा नज़र उतारी जाती है. इसी तरह से जो बलैयात हैं, आफात हैं, उनके लिए सदका है, सदका तोड़ है उसका. लेकिन एक होता है काला अमल, जिसको सिफली अमल कहते हैं, जो गंदा अमल होता है. इसको करने वाले बहुत गंदे गलीज लोग होते हैं जिनका गंदगी में रहना बहुत ज़रूरी होता है और फिर वो अमल करते हैं. लेकिन अब ज़ाहिर है कि ये अमल करने वाले या ऐसा काम करने वाले, उनका किसी अकीदे से, किसी मज़हब से कोई ताल्लुक़ नहीं होता. वो शैतान के पुजारी होते हैं. शैतान भी बुनियादी तौर पर सबको पता है कि एग्जिस्ट करता है. शैतान को अल्लाह ताला ने ये इजाज़त अता फरमाई है कि वो बनी नौ इंसान को बहकाता रहे. तो उसके बहकाने का सबसे बेहतरीन हथियार जादू है और एक हदीस में आता है कि औरत है जिसके ज़रिए वो बहकाता है और इस्तेमाल करता है तरीक़ा. तो जादू तो अपनी जगह पर है मौजूद, बरहक है. और आपके लिए एक और इत्तला और आपकी इन्फॉर्मेशन में इजाफा करूं कि काले जादू से बचने के लिए हमारे प्रेसिडेंट हाउस में प्रेसिडेंट साहब की रिक्वेस्ट पर या हुक्म पर कहना चाहिए, मुझे रिक्वेस्ट नहीं कहनी चाहिए, हुक्म पर नीम का दरख्त लगाया गया. और ये खबर बहुत ही डिटेल के साथ टाइम्स ऑफ इंडिया में भी छाया हुई थी. इसके अलावा बकरों के सदक़े की जहां तक बात है तो आसिफ जरदारी साहब की तरफ से हिदायत है, खास उनका बंदा है जो प्रेसिडेंट हाउस में हर हफ्ते या हो सकता है कुछ मखसूस दिन हो, रोजाना अच्छा रोजाना काले बकरे का सदका करता है. तो अब तक जो पाकिस्तान में काले बकरे थे वो खत्म हो चुके हैं. मुझे नहीं मिले तो मुझे चाहिए थे, मुझे वाकई नहीं मिले तो. अच्छा, ये इस्लामाबाद रवाना हो गए सारे. जी जी बिल्कुल जी. अच्छा, तो हम अपनी बातचीत शुरू करते हैं. तो अब ये जो हमें आमिर लियाकत की आपने गुफ्तगू सुनी, अब आप इसको किस तरह से आगे लेके चलेंगे? आप क्या समझते हैं? अगर मैं आज जैसे मैंने लोगों से पूछा है कि मुझे बताइए आप आज के दौर में जादू पर यकीन रखते हैं या नहीं, हाँ या नहीं आपके पास ऑप्शन है, आप लोग क्या कहेंगे? देखिए शायद इसमें सबसे पहले मैं आगाज इसका इस तरह करूंगा जैसे आमिर लियाकत साहब ने जो फरमाया, उन्होंने कुरान और मजहब के रेफरेंस से सारी गुफ्तगू की. कुरान हमारे लिए भी एक ऐसी रहनुमाई है, हम उसके से सारी चीज़ें लेते हैं और उससे डिफर नहीं कर सकते. कुरान में जादू का बाकायदा जिक्र है, वो उसी के लिए सूरह फल, सूरह नास वो आई भी. ग्रोह में फूंके मारने वाली खवातीन, ये सारी उसमें जिक्र मौजूद है. मैं जादू के वजूद से इनकार नहीं करता, ठीक है, लेकिन मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि जादू कभी था, बहुत शिद्दत के साथ था. अच्छा, आज भी जादू किसी न किसी शक्ल में मौजूद है और उस जादू का इस्तेमाल जो हम अपनी आम मरा जिंदगी में करते हैं वो इस हद तक नहीं है जितना हमारे माशरे में राइज हो चुका. राइज इसलिए हो चुका है, मतलब हम बहुत ही फ्रीक्वेंटली ये सुन रहे होते हैं ना कि मुझ पर जादू हो गया, जैसे फ्लू और नजला है ना, इसी तरह. और इस सिलसिले में मैं सिर्फ इसलिए ये बात करूंगा कि फॉर लास्ट 30 ईयर्स मैंने इस सिलसिले में बहुत ज्यादा काम किया, तलाश किया पाकिस्तान से बाहर जादू करने वाले.
ہوتا جادو اس وقت ہے، یہ پروفیسر صاحب اس پہ بات کریں گے، بات کی بات ہے، لیکن مسئلہ صرف یہ ہے کہ جادو کے لوگوں کے بارے میں، ان کی جیسے کسی بیماری کے بارے میں اس کی سمٹم کی اگر بات کرتے ہیں تو بہت سے جادوگر یا عامل آپ سے وہ جو سمٹمز کہیں گے کہ اگر آپ کو یہ علامات ہے تو آپ کے اوپر جادو ہے۔ اب وہ علامات سنیے کیا ہے۔ اگر آپ کے سر میں درد ہوتا ہے اور مستقل ہوتا ہے تو آپ پہ جادو ہے۔ اگر آپ کے پیٹ میں درد ہے، بہت زیادہ رہتا ہے، پیٹھ میں درد ہے، تو یعنی یہ وہ علامات ہیں فزیکل پین کی جو نارمل ہوتی ہیں جادو۔ اب جادو کی اس ڈیفینیشن سے میرا خیال ہے کہ کوئی بھی انسان بچتا نہیں ہے، وہ سب اس میں فال کرتے ہیں۔ اور پھر اس میں اس حد تک یہ کہا جاتا ہے کہ زندگی کے ہر کام میں، ہر فعل میں جادو انوالو ہے، نہیں، یہاں قدرت کا اپنا ایک نظام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا، اس کی زندگی کا ایک پیٹرن سیٹ کیا، اس میں اپس اینڈ ڈاؤن کا ایک سائیکل ہے، وہ نیچرل وے میں اونچ نیچ ہوگی، دکھ تکلیفیں آئیں گی اور وہ آ کے گزر جائیں گی۔ اس کے پیچھے ضروری نہیں کہ جادو کا دخل ہو۔ بہت سے لوگ، میں پرٹیکولرلی اس لیے بات کر رہا ہوں کیونکہ میرا سبجیکٹ اس طرح کا جہاں لوگ تکلیف کی وجہ سے مجھ سے رجوع کرتے ہیں۔ میں پچھلے تقریباً 7 سال میں 8,000 کے قریب لوگوں کا میرے پاس ڈیٹا جن سے میں ملا ہوں۔ ان میں سے 90% لوگوں کا یہ بلیو تھا جب وہ میرے پاس آئے کہ میری زندگی میں یہ تکلیف کسی جادو کی وجہ سے ہے، جبکہ ایسا نہیں تھا۔ میں آج کچھ اگر بات کروں کہ واقعی ان 8,000 لوگوں میں کنفیوز ہوا، جہاں کوئی انویزیبل چیز پرابلم مجھے دکھائی دیے تو ہارڈلی وہ 3 کیس تھے جو میری سمجھ سے بالا تر تھے۔ میں وہاں پہ آ کے رکا کہ ہاں یہاں کوئی ایسی غیر فطری چیز ہو سکتی ہے جو عمل دخل کرتی ہے۔ لیکن مجھے یہ بتائیں نا، یہ جب بات ہوتی ہے، ایسے سمٹمز ہم نے بھی دیکھے ہیں، ڈراموں میں بھی دکھایا گیا، پڑھتے بھی ہیں کہ ایسا ہو گیا کہ جی اگر عورت ہے تو اس کی مرد کی آواز نکلنے لگتی ہے، اور اس میں مطلب خاص طور پہ کہتے ہیں نا جب جن آ گیا یا اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں کہ جی اس میں قوت اتنی آ گئی ہے، اتنی پاورفل ہو جاتی ہے، وہ یوں کر کے ہاتھ پکڑ لیتی ہے اور اس طرح کی چیزیں آتی ہیں، آنکھیں باہر نکلنے لگی، تو پھر یہ کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے، میرا ریسنٹلی کچھ دنوں پہلے اس طرح کے کچھ واقعات میں نے دیکھے اور سنے۔ ہوتا کیا ہے، پہلی بات تو یہ میں آپ کو بتاؤں، اپنے ارد گرد آپ ڈھونڈ لیں، آپ کو جادو کی علامات یا جادو کی شکایات وہاں ملیں گی، اس سوسائٹی، اس کمیونٹی میں، ان گھروں میں جہاں جادو پہ بلیو کیا جاتا ہے۔ جہاں نہیں کیا جاتا وہاں ایسی کوئی سمٹم نہیں ملے گی۔ ایسی خواتین، ایسے بچے، ایسے لوگ جو ایکسپریسو نہیں ہوتے، جن کے سائیکولوجیکل پرابلمز ہوتے ہیں، ان کے پاس کوئی اور میڈیم نہیں ہوتا بات کرنے کا، انچ کا، تو وہ اس کو استعمال کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، وہ اس میں شیزوفرینک کنڈیشنز، موسٹلی نفسیاتی مسائل اس کے ہوتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں آپ پروفیسر صاحب؟ دیکھیں، پہلے تو میرے خیال میں جادو کو ڈیفائن کرنا چاہیے کہ جادو ہے کیا، ہے نا؟ ہم نے جادو پہ تو بات کی، پر جادو ہے کیا؟ جادو اس زمانے سے ہے جس زمانے سے انسان غاروں میں رہتا تھا، مگر اس کا ارلیسٹ ریکارڈ آپ ملیں گے 700 سال قبل مسیح سے ملتا ہے، جو ڈاکیومنٹڈ ہے اس میں۔ ہر وہ عمل، ہر وہ چیز، ہر وہ فینومینا جو انسان کی سوجھ بوجھ اور سمجھ سے بالا تر ہو، اس کو جادو کہا جاتا ہے، کہہ دیا جاتا ہے، کہہ دیا جاتا ہے جادو۔ اب مثلا فار ایگزامپل اینٹی بائیوٹک جو ہے یا پینسلین جو ہے وہ میجک پوشن ہے، جادو کا پوشن ہے، اور ہیلر جتنے بھی ہیں وہ سارے جادوگر ہیں، کیونکہ عام آدمی کو یہ نہیں پتا کہ کوئی چیز کام کیسے کرتی ہے۔ تو جادو ایوالو ہوا اوور اے پیریڈ آف ٹائم مختلف معاشروں میں، جب ایسے لوگ موجود تھے جن کے پاس دانائی تھی، جن کے پاس عقل و فہم تھی، اللہ نے ان کو علم دیا تھا، وہ لوگوں کو ہیلپ کرتے تھے۔ اب وہ جو ہیلپ کرنے کا پروسیس و طریقہ تھا وہ سمجھ میں نہیں آتا تھا۔ فار ایگزامپل اگر آپ دیکھیں کہ برطانیہ میں جو وچ کا کانسیپٹ تھا، وچ کرافٹ کا کانسیپٹ تھا، اور اس میں کرسچینٹی نے بہت ساری وچز کو جلا دیا، اس لیے کہا کہ یہ جادوگر ہے۔ ان میں سے اکثر وچز جو تھی وہ ہیلرز